बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आवाम तक से मैं हूं कामरान चौहान। पाकिस्तान 4 दहाइयों तक अफगान पनाहगज़ीनों की मेज़बानी करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है। लाखों अफगान ने यहाँ परवरिश पाई, रोज़गार कमाया और इसके साथ साथ यहाँ पर कई बरस भी गुजारे। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अब उनकी पुरअमन वापसी के अमल को तेज़ कर दिया गया है। इस वक्त मैं अफगान बस्ती पर मौजूद हूँ। सुपर हाईवे पर अफगान पनाहगज़ीनों के लिए ये बस्ती कायम की गई थी। इस बस्ती की कहानी आज यहाँ के मुकीनों की ज़ुबानी हम आपको सुनाएंगे। यार हम तो ये कहेंगे कि भाई ये लोग जो है ना 40 साल से यहाँ आबाद थे और इन लोगों के साथ जो जुल्म वो यकीन करो ये हम जानते हैं, क्योंकि ये लोग आ गए, इन लोगों की घरों में कब्जा किया और ये बेचारा जो है ना जो सामान वगैरह घरों में पड़ा था वो भी छोड़ के चला गया। अभी हमारा गोट में रह रहे, बहादुर गोट में रह रहे ये लोग। तो हम इसमें क्या बताएंगे, इसके लिए अच्छा है कि भाई अपना मुल्क चला जाए खैर खैरियत से बाइज्जत से, बस ये मैं कहना चाहता हूँ। तो हुकूमत ने 40 साल तो दिए ना, अब हुकूमत कह रही है कि आप वापसी चले जाएं, तो इसमें तो कोई परेशानी नहीं, इसमें कोई परेशानी है। वो भी अपना मुल्क है, अपना मुल्क जा रहे हैं, कोई दूसरा मुल्क तो नहीं जा रहे, इसमें कोई मसला नहीं है ऐसा। और हुकूमत ने 40 साल भी तो यहाँ पर जगह दी है ना। हाँ ये तो दिया, ये तो सबको पता है कि भाई 40 साल नहीं दिया, बाइज्जत से वक्त गुजारा इन लोगों ने, समझ आ गया। अब ये लोग जा रहे, कोई मुश्किल तो नहीं है, अपना गाँव जा रहे, अपना मुल्क जा रहे, अपना इलाके जा रहे, और ये जाना चाहिए। हाँ जाना चाहिए। एक अफगान शहरी यहाँ मौजूद हैं जिनका सामान लोड हो रहा है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हमारा नाम है असदुल्ला। और आपका अफगानिस्तान कौन से इलाके से ताल्लुक? मैं जलालाबाद से ताल्लुक़ रखता हूँ। अच्छा, और आप यहाँ कब आए थे और आपके कितने अफराद यहाँ पर हैं? मैं तो ज़ियाउल हक के टाइम पे आया हूँ और हमारा अफराद कोई भी नहीं था, समझ लो। अभी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग 11 बंदे, क्योंकि दरिया हमारा शादी भी हुआ, बच्चे भी दरी पैदा हुआ, अतः मैं अभी 89 पोते का काबिल हूँ अभी। तो यहाँ मतलब मैंने ये जगह लिया, एक अपना अफगानी से लिया, 6 लाख रुपए की ये जगह ज़मीन लिया, और कम अज़ कम मैंने 25 लाख रुपए जगह पे लगा दिया। हालांकि मैंने अफगानिस्तान से हाथ जोड़ धोया था कि भाई मैं इधर ही रहता हूँ, वापस नहीं जा रहा हूँ। वहाँ पे हमारा 3 एकड़ ज़मीन हमारा जीसा बनता था भाइयों के साथ से, वो भी मैंने बेच दिया, यहाँ पे लगा दिया। हालांकि अल्लाह गवाह है कि इसका छत तक बात पहुँच गया, हमारा पास पैसा ख़त्म हो गया। मैंने बीवी का जेवर बेच दिया, उस टाइम पे 75,000 का मैंने जेवर बेच दिया। उस टाइम पे 1 ग्राम सोना जो था 4,500 रुपये का था, अभी पता नहीं कि 22,000 है, 30,000 है, कितना है वो भी इसी जगह। अब आप क्या कहते हैं? हुकूमत ने ये कहा है कि जितने भी अफगान पनाहगज़ीन थे अब वो यहाँ से चले जाएं, तो हुकूमत ने यहाँ पर रहने की जगह दी, रोज़गार यहाँ दिया और बहुत कुछ दिया, तो अब हुकूमत का ये फैसला है कि आप खुशी बारज़ा अपने मुल्क चले जाएं, इसमें क्या मसला है? इसमें मसला कोई नहीं है, खुशी से हम लोग जा रहे हैं, लेकिन जब हमारा बच्चे खुशी से नहीं जा रहे तो उसको क्या करें? गवर्नमेंट आ जाए, उसको समझा दे ना कि तुम अफगानी है। वो तो अभी भी हमारे साथ नहीं मांग रहे, बोलता मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं इधर ही पैदा हूँ, मैं नहीं जा रहा हूँ। तो इसका मसला हुकूमत हल करे ना, जब इसको समझा दे ना कि तो पाकिस्तानी नहीं तो जाओ। अफगानिस्तान तो मैं आ चुका हूँ, सही है, हमारा बच्चे तो अफगानिस्तान से तो नहीं आया था। मगर एक चीज़ यहाँ ये भी है ना कि जो पूरी दुनिया में जो कैंपों में रहते हैं मुहाजिरीन होते हैं, वो हमेशा मुहाजिरीन होते हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने आपको कभी NIC दिया? नहीं दिया ना। तो आपके पास अफगान रेफ्यूजी कार्ड है ना, POR कार्ड होगा, तो यकीनी तौर पे उनको भी पता है कि वापस जाना है, हमारा वतन अफगानिस्तान है। ठीक है, ये बात तुम्हारा बिल्कुल सही है, लेकिन बात ये देखो, जहाँ पे दिल लगता है इस्लामी मुल्क है, सही है, ये कोई अल्लाह ना करे कुफरी मुल्क नहीं है। इस्लाम में बॉर्डर नहीं है, इस्लाम में ये है कि भाई मुसलमान जिधर भी मुसलमान मुल्क में रख सकता है। हमारा दिल, हमारी ईमान यही कह रहा था कि भाई क्या अफगानिस्तान क्या पाकिस्तान, मैं यहाँ रहना चाहता हूँ, वापस नहीं जा रहा हूँ। इसलिए भाई उधर सारा अपने ताल्लुकात ख़त्म किया, ज़मीन बेच दिया, सब कुछ ख़त्म किया, बच्चे हमारा अजर नहीं कि चला जाए। मगर आप जब अफगानिस्तान से यहाँ आए थे, उस वक्त अफगानिस्तान की सूरत हाल ठीक नहीं थी ना। यकीनी तौर पे यहाँ लाखों की तादाद में अफगान यहाँ आए और सिर्फ हुकूमत पाकिस्तान ने हमदर्दी के नाते यहाँ जगह दी कि खुदा न खास्ता उनकी ज़िंदगियों को नुकसान ना पहुँचे। अब हुकूमत कह रही है आपके मुल्क में सूरत हाल बेहतर है, आप वहाँ जाएँ। अब हमारे लिए यहाँ हमारे मुल्क में आपने इतना वक्त गुजारा, बहुत मेहरबानी, अब आप अपने मुल्क चले जाए, इसमें क्या फ़र्क? देखो भाई, सब फ़र्क ये है कि देखो एक सिस्टम बनाना चाहिए था भाई, गवर्नमेंट अफगानिस्तान गवर्नमेंट के साथ। पाकिस्तान ने सही हम लोगों को जगह दी, हम लोगों को इज़्ज़त किया, हम लोगों को रोज़गार दिया, हम लोगों का काम दिया, ये तो हम लोग बिल्कुल इससे हम खड़े हैं इस बात पे कि बिल्कुल हम लोगों को इज़्ज़त दिया, जगह दिया, रोज़गार दिया, काम दिया। लेकिन हम लोग ये 45 साल से या 40 साल से यहाँ पे रहते हैं, सही है,
تو یہ 2 سال 3 سال پہلے بھائی وہاں کے گورنمنٹ کے ساتھ بات کرنی چاہیے تھی کہ بھائی ان لوگ اگر یہاں پہ تمہیں ان لوگوں کو عزت دیا، روزگار دیا، کھان دیا، بھائی ان لوگوں کو جب ہم لوگ واپس نکال دیتا بھائی کم از کم تو اس کے لیے بھائی ایک پڑاؤ زمین کا تو بندوبست کر لو. تو وہ تو افغان گورنمنٹ نے دینا ہے نا، گورنمنٹ آف پاکستان نے تو نہیں دینا ہے نا. دیکھو ان لوگوں کو ہونا چاہیے تو اس کے ساتھ بات کر لیتا کہ ان لوگ آ جائے گا بھائی ان لوگوں کے لیے کوئی بندوبست تو کر لو کم از کم. اپنے ملک کے لوگوں کے بارے میں اس ملک نے سوچنا ہے کہ پاکستان نے سوچنا ہے. پاکستان نے 40 سال میزبانی تو کر دی نا، اب آپ کے وہاں کی حکومت کی ذمہ داری ہے نا کہ جتنے بھی پناہ گزین آ رہے ہیں ان کو جگہ دے. افغانستان میں تو بہت جگہ ہے. جگہ تو دے رہے. دیکھو سر ابھی بات یہ ہے کہ ہم لوگ ایک ہی گھر تھا جب آیا تھے. ابھی ہم لوگ 6 فیملی ہے سمجھ لو. یہ 6 فیملی قسم خدا کو جگہ ہمارا نہیں ہے، ادھر ہمارا چھت نہیں ہے. ایسے اکثر بھائی لوگ ادھر ہے کہ مطلب اس کا چھت نہیں تھا سمجھ کے جب چلا گیا. ابھی یقین مانو تم لوگوں کو پتا ہوگا نہیں ہوگا، لوگ روڈوں پہ بیٹھا ہوا ہے، لوگ ایک دوسروں کا رشتہ داروں کا گھروں میں گھس گیا ہوا ہے، لیکن رشتہ دار بھی تنگ آ چکا ہے. کم از کم ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کا گورنمنٹ جو ادھر بیٹھا ہوا ہے جو ابھی بیٹھا ہوا ہے کم از کم اتنا کر لیتا تھا کہ اس سٹی پہ ہم لوگ حکومت سے مطالبہ کریں کیا ہاں یہی مطالبہ ہمارے کہ ہم لوگ جب پہنچ رہے ہیں ہم لوگ کو بتا دے کہ بھائی یہی تمہارا جگہ ہے، یہ تمہارا جگہ ہے، تمہارا مرضی چوپڑی لگاتا ہے، گھر بنا سکتا ہے، جو بھی کر سکتا ہے، جو ہم لوگ کا تعاون ہے وہ بھی ہم تمہارے ساتھ کر رہے ہیں. لیکن ابھی ہم لوگ کا بس صحیح ہے ہم لوگ اس کو مجبور نہیں کر. لیکن بات یہ ہے کہ ابھی ہم لوگ کو وہی موقع بھی نہیں ہے. جی یہاں پر موجود جو افغان شہری ہیں ان کا کہنا ہے کہ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ افغان حکومت سے بات کرے کہ ہم یہاں سے جب افغانستان پہنچے تو ہمیں کم از کم رہنے کی جگہ دی جائے اور سہولت دی جائے، کیونکہ بہت ضروری ہے کہ وہاں پر رہنے کے لیے ہمارے پاس جگہ ہونی چاہیے. جی افغان بستی میں ہی ہم موجود ہیں اور یہاں سے اور لوگ بھی جا رہے ہیں جن کا سامان یہاں پر موجود ہے اور گاڑی بھی ہے. یہاں سے یہ لوگ روانہ ہو رہے ہیں. کچھ لوگوں سے بات کرتے ہیں. بتائیے کہ آپ کہاں سے افغانستان، یہاں کتنا عرصہ رہے اور اوور آل کیسا دیکھتے ہیں اور کیا آپ واپس جا رہے ہیں؟ ہم تو پہلے یہ کہ ہمارا آبا و اجداد افغانستان سے بغلان سے آئے ہیں یہاں پر، اور یہاں پر شادی کی، یہاں پر ہمارا پیدائش ہوئے ہیں. الحمدللہ ہم نے یہاں پر زندگی اچھے گزارا. اور یہ ہے کہ ابھی ہمیں دکھ ہے اس بات کے کہ گورنمنٹ نے ہمیں نکال رہے ہیں. اور آپ توڑ پھوڑ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیں کافی نقصان ہوا ہے. ایسا نہیں، میں نے خود 15 سال اپنی محنت مدرسے کا کمایا ہوا ہے، میں نے گھر میں لگایا تھا، ابھی وہ مسمار ہو گئے ہیں. اور اس کے علاوہ یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ 2 باتیں ہیں. پہلی ہے کہ میں یہاں پر پاکستان میں اتنا سال میں نے پیدائش ہوئی ادھر رہا ہوں. الحمدللہ یہاں سے ہمیں محبت ہے، پاکستان کے عوام سے، پاکستان سے محبت ہے. اور پاکستان کے عوام کے ایک میسیج یہ دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے عوام اکثر یہی بولتے ہیں، ہر جگہ سوشل میڈیا ہر جگہ بولتے ہیں افغانی نمک حرام ہے، حرام خور ہے، یہ فلان. اس کو جب پوچھو بولتے ہیں گھر توڑ کے جا رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کے پاس ایک گھر ایسا نہیں کہ افغانی اپنی مرضی سے توڑا ہوں. پیچھے آپ دیکھیں گے کن لوگوں نے، آپ نے دیکھا کن لوگوں نے کون توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، کون سا قبضہ مافیا ہے. اور ابھی میرے یہاں پر گھر ہے آدھا توڑ دیے، آدھا پڑا ہوا ہے. کس نے توڑا ہے؟ اچھا اس میں یہ بھی تو ہے کہ حکومت نے یہ کہا کہ آپ کو ہم نے 40 سال یہاں پر میزبانی کی، اب آپ لوگ خوشی برضا یہاں سے چلے جائیں، تو اس میں کوئی بری بات تو نہیں؟ اس میں تو گورنمنٹ دیکھے، آپ مثال کو کسی کو مہمان نوازی کی اور اس کو واپس جانے کے لیے بولتے ہیں، اس کے جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے، تو آپ کا اتنا تو حق بنتے ہی کہ اس کو کوئی راستہ دکھا دو. ہاں ایسے نہیں کہ آپ بلڈوزر لے کے آؤ ایک سر سے توڑنا شروع کرو. ہاں ان کو دل پہ کیا گزریں گے یہ سوچو نا. اب میں خود اپنا بتا رہا ہوں، اب میرے علاوہ سب ادھر یہی کرتے ہیں. 15-20 سال سے کمایا ہوا گھر پہ لگایا، مدرسے پہ لگایا، دوسری جگہ پر لگایا. میں خود مدرسے کا محتمم بھی رہا ہوں، پیچھے محتمم بھی رہا ہوں. حکومت سے کیا مطالبہ کریں گے؟ حکومت سے کچھ مطالبہ نہیں کریں گے، کیونکہ حکومت کوئی چیز پورا کرنے والا نہیں ہے، وہ اپنی مفاد کی چکر میں ہوتا ہے ہمیشہ. حکومت سے کچھ بھی مطالبہ نہیں ہے. حکومت بس یہی کہنا چاہتے ہیں کہ بھئی ایسا کام نہ کرے کہ ہمارے عوام، ہمارے یہ جو من پسند ملک ہے اس کے عوام سے بدزن ہو جائیں، آگے جا کے سب کے لیے مشکلات پیدا ہوں. ایک جانب افغان بستی مسمار کی جا رہی ہیں، وہیں دوسری جانب ایک اور معاملہ سامنے آیا ہے کہ اس کے اطراف میں جو وادیاں ہیں وہاں پر بھی یہ کارروائی ہو رہی ہے. ایڈوکیٹ ریاست علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ایڈوکیٹ صاحب کیا مسئلہ ہے اور اس مسئلے کے لیے آپ کیوں کورٹ اور پھر پولیس تک پہنچے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اس افغان بستی کے برابر میں فرید کوٹ ہے
जो 1995 से सैंक्शन गोट है, डिप्टी कमिश्नर ने सैंक्शन किया है, सिंध गोठाबाद से रेगुलराइज है, ठीक है, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से रेगुलराइज है। फिर मसला क्या है? मसला अब ये आ रहा है कि इसके साथ जुड़ी हुई आबादी है, सिर्फ बीच में 10 फुट की गली है। अब ये लोग, ये जो मेरे पीछे पिटिशनर खड़े हुए हैं, ये कहते हैं कि ये ऑपरेशन अभी हमारी तरफ बढ़ रहा है, हमारी तरफ कर रहे हैं, तो उसके डर की वजह से ये मैं इनके साथ यहाँ आया हूँ। सिंध हाई कोर्ट ने CP नंबर मैं आपको बताऊँ, CP नंबर 2846 2021, इसमें वाज़े तौर पर SSP साहब डिस्ट्रिक्ट वेस्ट को और डिप्टी कमिश्नर साहब को, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को और इवन की चीफ सेक्रेटरी साहब को रिस्ट्रेंड किया हुआ है कि ये जो गोट है ये रेगुलराइज्ड है, इसके अंदर ना इंक्रोचमेंट है, ना इसके अंदर जो है ये लैंड ग्रेबर्स है। तो आपका कहने का मकसद ये है कि जो अफगान बस्ती के साथ मुंसलिक फरीद गोट है वो अफगान बस्ती का हिस्सा नहीं है और इसी वजह से तो क्या वहाँ इत्तफाकिया को अगर एक आध मकान को ड्यूरिंग ऑपरेशन मुतासिर किया गया है तो ये तो कोई बड़ी बात नहीं चाहिए। नहीं, ये बात है जी, बात क्यों नहीं है? जब हमने एक स्केच दिया हाई कोर्ट में, हमने पूरा नक्शा पेश किया कि ये हमारी आबादी है, ये हमारे प्लाट हैं, तो इसके बावजूद फिर 1 इंच भी डिमोलिश नहीं होनी चाहिए। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने हुक्म दिया हुआ है, स्टेटस को ग्रांट किया हुआ है। हाँ, मगर अनइंटेंशनली कोई चीज हुई होगी, इंटेंशनली तो नहीं। जब कोर्ट का ऑर्डर है तो पुलिस तो पाबंद है। हुई है या नहीं हुई है, मैंने ऑनरेबल हाई कोर्ट का ऑर्डर और उसके साथ उसका एरिया का नक्शा वो सारा कुछ सब मैंने तमाम अफसरान बाला को TCS कर दिया है। और इसके बावजूद अगर इंतज़ामिया इस बात से बाज नहीं आती और वो डिमोलिश करना चाहते हैं उस एरिया को, तो ये खिलाफ कानून होगा। मेरी ये तो फिर आपका क्या लाएमल होगा अगर ऐसा? फिर आगे जिन लोगों ने, जिन कोर्टों ने, रिस्पेक्टिव कोर्ट ने स्टे दिए, हम दोबारा वहाँ जाएंगे। जी, आपने गुफ्तगू सुनी जो अफगान बस्ती से मुंसलिक एक गोट है फरीद गोट, वहाँ के वकीलों ने कोर्ट से जो है वो रुजू किया है और ये कहा है कि इस ऑपरेशन की वजह से हमारे एरियाज को भी डिस्टर्ब किया जा रहा है। तो इस पर भी आगे चलते हैं, मजीद लोगों से भी बात करते हैं। जी, इस हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ रुकन कौमी असम्बली इकबाल मसूद साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मसूद साहब, क्या कहते हैं, अफगानिस्तान से जो लोग यहाँ पर हिजरत करके आए थे, पाकिस्तान ने 40 साल मेज़बानी की, अब उनको कहा है कि आप बावकार अंदाज में वापस चले जाएं, इस पर क्या मौक़िफ़ है और अफगान बस्ती की सूरत हाल के हवाले से क्या कहते हैं और क्या समझते हैं ये अमल कैसे और किस तरीके से पाए तकमील तक पहुँचेगा? बहुत शुक्रिया आपका, इस अहम टॉपिक पर आपने मुझे लाइन पर लिया। असल में कमरान में बात यह है कि अफगानिस्तान के जो महाजरीन हैं वो गवर्नमेंट की या रियासत की एक पॉलिसी है, उसको सब मनोअन तस्लीम करते हैं और उनको बहुत पहले चले जाना चाहिए था, लेकिन चलें, देर आए दुरुस्त आए। गवर्नमेंट की पॉलिसी है, उस पर तो कोई जो है ना कोई उस पर उंगली उठा सकता है और ना कोई तनकीद कर सकता है। लेकिन मसला ये है कि अफगान महाजरीन की आड़ में जो इस वक्त पाकिस्तानी पश्तूनों के साथ जो इस वक्त सलूक और जो रवैया रखा, जो सिलसिला एक शुरू हुआ है जुल्म और ज़्यादती का, ख़ुसूसन आप अगर सिंध पुलिस को देख लें, जो इस वक्त सिंध पुलिस का जो रवैया है, यहाँ DSP SP साहिबान आ रहे हैं और लोगों को जो है डरा धमका कर जो बाकायदा पाकिस्तानी पश्तून हैं उनकी अमलाक पर भी जो है ना कब्जे हो रहे हैं। आप ये देखें कि अब ये आपको नज़र आ रहा है, ये मदरसा काफ़ी अरसे से कायम है, ये गोड जो है काफ़ी अरसे से कायम है। अब इस गोड को भी वो कह रहे हैं कि ये भी जो है जो अफगान कैंप, जी अफगान कैंप है उसका हिस्सा है। अब अफगान कैंप बेसिकली था 35-40 एकड़, अब आप उसको जो है 200 एकड़ या 300 एकड़
دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کا کام ہے، پولیس کا کام ہے پولیسنگ کرنا. آپ سسٹم گروپ کو پروٹیکٹ نہ کریں. یہاں سرجانی ٹاؤن آپ کے سامنے ہے، اس کی مثال ناردرن بائی پاس کی مثال آپ کے سامنے ہے، اسکیم 33 کی مثال آپ کے سامنے ہے. کس طرح سے وہاں سسٹم گروپ آپریٹ کر رہا ہے، لوگوں کی جائیدادوں پر، املاک پر، کوآپریٹو سوسائٹیز پر جس طرح سے جو ہے نا قبضے کیے جا رہے ہیں. یہاں لوگوں کی لیز زمین ہے، آبائی زمینیں ہیں، یہاں بہت 100 سال پرانی زمینیں، ان پر قبضے کر کے جو ہے ان کو بیچ دیا گیا. اب وہ یہ علاقہ جو ہے ان کی نظر میں ہے، لیکن الحمدللہ ایم کیو ایم پاکستان کھڑی ہے ان لوگوں کے ساتھ، اور کسی کو بھی جو ہے نا ان کے ساتھ ظلم زیادتی نہیں کرنے دیں گے. مگر یہاں ایک چیز اور بھی ہے کہ جیسے ہی حکومت نے آپریشن شروع کیا تو بہت سارے لوگوں نے قبضے شروع کر دیے. ڈی آئی جی ویسٹ کی جانب سے ایک لیٹر بھی لکھا گیا کہ وہاں اس جگہ پر جو افغان بستی تھی وہاں پر قبضے ہونا شروع ہوئے. تو آپ اس چیز سے بھی تو نہیں کہہ سکتے کہ ایسا کچھ نہیں ہو رہا. نہیں کامران بھائی، بالکل قبضے ہو رہے ہیں. قبضے کرنے والے کون ہیں؟ آپ مجھے ایک بات بتائیں، پورے جو ہے سندھ سے جتنے نامی گرامی جو قبضہ مافی ہے ان کو جمع کیا گیا پولیس کی امبریلا کے انڈر. وہ آئے یہاں پر. اچھا معذرت کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ وکلا حضرات ان کے ساتھ تھے، وہ پیش تھے. ہر گھر پر وہ چوکنگ کر رہے تھے. وہ یہ نہیں دیکھ رہے تھے کہ یہ افغان کیمپ کا حصہ ہے کہ نہیں ہے. اب اس کو آپ کس طرح سے افغان کیمپ کا حصہ قرار دے سکتے ہیں؟ یہ جگہ ان لوگوں نے خود خریدی، یہ گوٹ آباد کیا. یہ کون سا گوٹ ہے؟ یہ فقیر آباد ہے. اس کے برابر میں جو ہے وہ قادر بخش گوٹ ہے. اور یہاں سب پاکستانی پشتون رہتے ہیں. الحمدللہ محب وطن لوگ ہیں. صحیح، ہم ریاست کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ سندھ حکومت یا سندھ پولیس چاہ کیا رہی ہے. یہاں پٹھان ان سے برداشت نہیں ہو رہے، یا مجھے تو میری سمجھ سے باہر ہے. لیکن الحمدللہ ایم کیو ایم پاکستان ان کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑے گی. اچھا، آپ رکن قومی اسمبلی ہیں کہ آپ نے اس ایشو کو ایوان بالا میں ریز کیا کہ آیا اس طرح کی ایکٹیویٹیز نہیں ہونی چاہیے، اور کیا سندھ حکومت کے لوگوں سے بھی آپ کی بات ہوئی کہ اس چیز کو اس طرح کنسیڈر نہ کیا جائے، ہر زمین افغان کیمپ کا حصہ نہیں ہے؟ دیکھیں سندھ حکومت کا کیا کہیں. سندھ حکومت کی حالت تو آپ کے سامنے ہے. آپ کراچی کی جتنا انفراسٹرکچر دیکھ لیں، پانی، بجلی، گیس، صحیح ہے وہ ان سے پورا نہیں ہو رہا. تو باقی انہوں نے ان اہم مسائل کی طرف نہ ان کی توجہ ہے، نہ وہ حل کر سکتے، نہ ان کی کیپیبلٹی ہے. صاف بات ہے. دیکھیں وہ ناکام ہو چکی ہے مکمل طور پر سندھ حکومت. آپ میئر صاحب کا حال دیکھ لیں کہ آپ نے یہ مسئلہ گوش گزار کیا. جی بالکل. یہ مسئلہ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہوم منسٹر صاحب جو ہے اگر ان کے علم میں نہیں ہے تو میرے خیال سے تو پھر ان کو جو ہے نا اسٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے، اپنے عہدے سے استعفیٰ دینا چاہیے. اتنا بڑا مسئلہ چل رہا ہے. آپ دیکھیں تمام میڈیا چینل جو ہے اس کو دکھا رہے ہیں، اور 24 کروڑ عوام ان چیزوں کو دیکھ رہی ہے. تو سندھ حکومت کس طرح سے جو ہے نا، اور اگر بے خبر ہے تو میرے خیال سے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. اچھا، اکثر یہ بات بھی ہوتی ہے کہ افغان مہاجرین کی باوقار اور پرامن طریقے سے واپسی میں کچھ پختون لوگ بھی انوالو ہیں. کیا ایسی بھی چیز ہے، کوئی رکاوٹ ہے پختون لوگ؟ نہیں الحمدللہ یہاں جتنے آپ کو لوگ نظر آ رہے ہیں سب پاکستانی ہیں. صحیح ہے، سب کے پاس پاکستانی آئی ڈی کارڈ ہیں. یہ یا ان کا تعلق جو ہے محمد ایجنسی سے ہوگا یا وزیرستان ایجنسی سے ہوگا. صحیح ہے، محسود ہوں گے. زیادہ تر یہاں مروت لوگ آباد ہیں. اس کے علاوہ کوئٹہ کے بہت یہاں بڑی تعداد میں لوگ آباد ہیں. افغانیوں کا تو ہم نے آپ کو کلیئر کہا نا، میں نے کہا ریاست کی جو پالیسی ہے اس کو ہم منوان تسلیم کرتے ہیں. ان کو جانا چاہیے. مگر محسود صاحب یہ بھی تو ہوتا ہے کہ پولیٹیکل فورسز کو ایسے لوگ بھی چاہیے ہوتے ہیں جو ان کے لیے کام کر سکیں. تو ان کے لیے بہت ہمیشہ سے افغان لوگ بڑا فیوریبل رہے. کیا یہ بات درست ہے؟ نہیں دیکھیں، ہماری تو زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان کی جب سے ہم الیکشن ہوئے اس کے بعد سے آپ ایم این ایز، ایم پی ایز دیکھ لیں، کوئی کسی کرمنل ایکٹیویٹیز میں نہ ہمارا کوئی کارکن ملوث ہے. اگر ہے بھی تو وہ قانون کا سامنا کرے گا. اس کو ہم خود ہینڈ اوور کریں گے کہ پولیس جو ہے اس سے تفتیش کرے جو بھی اگر اس کے اوپر الزامات ہیں. باقی اس طرح کی کوئی پالیسی ہماری پارٹی میں میٹر نہیں کرتی. فائنل تھنگس کہ ٹھیک ہے یہ جو آپ کے اپنے ایشوز ہیں وہ اپنی جگہ، مگر افغان مہاجرین کی جو واپسی کا عمل ہے اس حوالے سے ساری چیزیں ٹھیک چل رہی ہیں. اور اگر حکومت کو کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں تو کیا ہوگا؟ جی حکومت کو میری یہ سجیشن ہے کہ مزے کی بات یہ ہے کہ آپ یہاں ہیں، یہاں کے آپ نے جو ہے نا پروگرام کیا ہے. اگر یہی پروگرام آپ الاسف اسکوائر میں جا کے کر لیں
यकीन जाने आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस वक्त घरों में सामान लोगों के मौजूद है। ज़बरदस्ती जो है वहाँ जो पुलिस के टाउट्स हैं, पुलिस के जो इन्फॉर्मर हैं, वो आकर उनके घरों को ताले लगा रहे हैं, उनके घरों पर कब्जे किए जा रहे हैं। इस वक्त अलासिफ स्क्वायर में तकरीबन कोई 300 के करीब फ्लैटों पर वो ताले लगा चुके हैं, उनकी दुकानों पर, उनके कारोबारों पर। और हैरत की बात है, मैं हैरान हूँ कि हमारी हुकूमत का है। तो क्या कहेंगे, सजेशन क्या है? देखिए, सजेशन इसमें ये है कि गवर्नमेंट बाकायदा कमेटी, देखिए हमारे पास जिस तरह से हम इनको लेकर आए थे, यहाँ आबाद किया था, इसी तरह से जो है एक प्रोसीजर है, SOPs मौजूद है। पूरी दुनिया में देखेंगे होता रहता है ना, ऐसा नहीं है। टर्की में भी आया, यमन में भी आया, जंगें हुई, जी हाँ, लेकिन इसका ये प्रोसीजर नहीं है कि पुलिस की सरपरस्ती में जत्ते आए और वो जो है ना कब्जे शुरू कर दें। आपके पास DC साहिबान मौजूद हैं, आपके पास कमिश्नर साहब मौजूद हैं, आप बाकायदा कमेटी बनाएं, DC साहब खुद आए, आके वो चीज़ें जो हैं वो हैंड ओवर करें। आप यहाँ देखें ना, यहाँ क्यों आने दिया गया कब्जा ग्रुपों को, यहाँ क्यों आने दिया गया वकला हजरात को जो कब्जा लैंड ग्रेबर्स की जो है ना सपोर्ट में वो आए। और माशाल्लाह पुलिस का तो आप हाल देख ही रहे हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपने गुफ्तगू सुनी रुकन कौमी असम्बली इकबाल मसूद साहब की। आगे चलते हैं और कुछ और लोगों से भी बात करते हैं। पाकिस्तान ने अफगान अवाम के साथ मोहब्बत, भाईचारगी और एहतराम की लाजवाल मिसाल कायम की है, मगर अब वक्त आ गया है कि अफगान मुहाजिरीन की बाअबकार और कानूनी तरीके से वापसी को यकीनी बनाया जाए, ताकि मुल्क पाकिस्तान में अमन और पायदार इस्तेहकाम मुकम्मल हो सके। इस प्रोग्राम के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।